बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मरियम खुर्शीद। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में जो मौज़ूआत हम ज़ेरे बहस लाएंगे उनमें सबसे पहले हम बात करेंगे कि मौजूदा हुकूमत जिन इलेक्शंस के नताइज के तहत वजूद में आई उन्हें 2 साल मुकम्मल हो चुके हैं। इस दौरानिए में हुकूमती कारकर्दगी कैसी रही, इस पर तफसीली बात करेंगे। इसके अलावा प्रोग्राम में शामिल करेंगे कि नए कवानीन बदलने के लिए हुकूमत ने एक मुसविदा पेश किया है जिस पर अपोजिशन ने मुज़ाकरात भी इस हवाले से शुरू हो चुके हैं। मामलात किस तरफ जा रहे हैं इस पर भी तफसीली बात करेंगे। इसके अलावा दीगर अहम मौज़ूआत प्रोग्राम में शामिल करेंगे। हमारे साथ रोजाना की तरह सीनियर तजियाकार सजाद मीर साहब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम जी। सर कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाओ। सर अल्हम्दुलिल्लाह। ईद को आपका लॉकडाउन हो गया है, मार्केटिंग बंद हो गई, शॉपिंग क्या बनेगा आप लोगों का? हम तो बकरे की खालों वगैरह पर गुजारा कर लेंगे, आप क्या करोगे? यही हम लोग सोच रहे हैं कि हमारा क्या होगा। सर सबसे पहले ये बात कर लेते हैं हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से। 2 साल में आप हुकूमत की कारकर्दगी को कैसे देखते हैं? असल में ये जो 25 जुलाई को जिसको बिलावल ने कहा था कि अगर ये होता, हम कोरोना ना होता तो हम निकले होते सड़कों पर और मुजाहरा कर रहे होते इस 2 साल होने पर। 2 साल इलेक्शन को हुए हैं, हुकूमत के इक़्तिदार संभाले नहीं, मुझे 18 अगस्त था या क्या तारीख थी उसके बाद हुआ है। लेकिन ये ख़ास तौर पर इस वक्त अक्सर लोग जो पूछ रहे हैं कि अभी पहले तो कहते थे कि जो कुछ है करप्शन है, पुरानों ने की है, पुराने जिम्मेदार है, कर्जा दे गए, हमारे सर पे ले गए, करप्शन करके खा गए, पी गए, लूट के, कुछ नहीं छोड़ा। अब तो 2 साल हो गए, अब तो कुछ आपने किया होगा। अब उन्होंने शुरू कर दिया 3-4 महीने से कि कोरोना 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 कोरोना। लोग पूछते हैं कि कोरोना शुरू होने से पहले जो सूरत हाल थी उसका तजिया कर लो, उससे अंदाजा लगा लो कि आपने कितनी तरक्की की है। जाने वाले 5.8 पे छोड़ के गए थे और उनके हिसाब से असेसमेंट से इस साल 7% आपकी ग्रोथ रेट होनी थी। सही। उसकी बजाय वो 1.9 आपने 2.4 रखी थी, 1.9 पे आके आप फिक्स हो गए थे, लेकिन पता चला अब तो माइनस में आ गई है। अगर आपकी ग्रोथ रेट वो होती जो कि प्रोजेक्टेड थी और आप उसी तरह काम कर रहे होते तो ये ग्रोथ रेट है जो कम से कम 7% करीब पहुंची हुई थी, ये 3% 4% रह जाती। हम कुछ तो आगे बढ़ते। ये हमारी तारीख में पहली बार हो रहा है कि हमारी ग्रोथ रेट माइनस पे जा रही है। हमारे जितने भी हालात खराब हो ये कभी नहीं हुआ। अच्छा, और वो भी उस वक्त जब आपका बिजली का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अच्छा, उसमें ये हो रहा है कि आप कहते हैं कि महंगी बिजली पैदा की। अब बताइए, हाइड्रो पावर के बाद सस्ती तरीन बिजली थी कौन सी? बिल्कुल कोल की थी, गैस की थी, वो जल्दी लगना मुश्किल थी, जिसकी वजह से पीपल पार्टी की गवर्नमेंट ने रेंटल पावर मंगवाए थे। लेकिन इन्होंने 22 महीने 2 साल की मुद्दत में, रिकॉर्ड मुद्दत में, कम मुद्दत में वो बिजली लगा के दिखा दी। अब उस बिजली के आने के बाद आपका काम होना था। देखिए ना, आप अब बादशाह कहते हो 9 साल बाद बनेगा, तो अगर हमने आगाज में ही बादशाह शुरू कर दिया होता हाइड्रो पावर का तो 9 साल तक के हाथ पे हाथ धरे बैठे रहते। कुछ तो करना था ना। अच्छा, उन्होंने एक मनसूबाबंदी की कि इस तरह गैस आएगी, इस तरह कोयला आएगा, इस तरह बिजली पैदा होगी, इतनी पैदा होगी, इतनी हम बेचेंगे। वो लोग जो थे, अगर सरप्लस बिजली होगी तो हम उनको पेमेंट करेंगे, और अगर हमारी बिजली यहाँ पैदा हो जाएगी तो जो बिजली फर्नेस ऑयल में पैदा होती है वो हम बंद कर देंगे, हमें बिजली सस्ती पड़ जाएगी, और फर्नेस ऑयल वालों को कहेंगे कि आप लगाओ कि आपकी बिजली भी गैस पे आए, वगैरह वगैरह। एक पूरा प्लान था, वो आपने अमल नहीं किया, पार्टीबाजी में फंस गए। चुनाचे असल जो तरक्की हमारी होना थी वो होना थी कि बिजली की आपकी पूरी पैदावार यूटिलाइज होती, कारखाने चलते, कारखानों से एक्सपोर्ट होती, और उसके नतीजे के तौर पर आपकी अब हर चीज इसमें हाथ डालते हो वो लॉस हो जाती है। अब चीनी का मसला था, आपने कहा ऐसी कर देंगे, पकड़ लेंगे, ये कर देंगे, वो चीनी तो अब शॉप्स पे मिल ही नहीं रही है। मिल नहीं रही। रिजल्ट क्या हुआ? रिजल्ट ये हुआ कि चीनी शॉप से मिल रही, आप कह रहे हो, बाकी तबसरा छोड़ दो, कितने की बिक रही है, कितने की नहीं थी, और पहले क्या थी। गंदम अभी सीजन शुरू हुआ है और गंदम गायब है मार्केट से, और जिस रेट पे मिल रही है उस रेट पे गरीब आदमी खा नहीं सकता। आप क्या कर रहे हो? आपने पेट्रोल की कीमत मुकर्रर किया, कहा हमने कम कर दी, अगले दिन पेट्रोल मार्केट से गायब हो गया। आपने कहा नहीं, अब हम ऐसी तैसी कर देंगे, और आपने 4 दिन 5 दिन पहले, महीना खत्म होने से पहले रेट रिवाइज कर दिए, और उसके रिजल्ट के तौर पर अगले दिन ऑयल आ गया, जिसका मतलब है कि आपकी कोई प्लानिंग नहीं है। के इलेक्ट्रिक की बिजली गई, उन्होंने कहा जी हमें तो ना गैस दी, ना कोयला दिया, ना दूसरी चीज दी, हम कारखाने कैसे चलाते। इन्होंने कहा हमने सब कुछ दिया, उन्होंने कहा नहीं, सब कुछ डिले किया। हर चीज जो कुछ मिसमैनेजमेंट। 4 आपने डिप्टी कमिश्नर लाहौर के बदल दिए,
ہیں جی 3 IG بدل دیے، اور کون سا شہر ہے جہاں پہ آپ نے تبدیلی نہ کی ہو؟ ہر جگہ آپ اپنی ٹیم پہ مطمئن نہیں ہو رہے، لے کے بیٹھ گئے ہیں۔ اب آپ نے کہا کہ ہم اعلان کر دیں گے کہ ہمارے لوگوں کے اثاثے کیا ہیں، اثاثے کیا ہے، شہریت کیا ہے، پتہ ہوئی کہ 5 بندے ایسے ہیں جن کی شہریت دوسری ہے۔ صحیح۔ اب وہ اللہ تللے کر رہے ہیں کہ قانون میں تو اس کی اجازت ہے، گنجائش ہے، سب کچھ ہے، لیکن جو اس پر ایک امیج بننا ہے حکومت کا، وہ اچھا نہیں بن رہا۔ اور اب یہ صورتحال ہو گئی ہے کہ اپوزیشن کہتی ہے، صاف کہتی ہے کہ نئے الیکشن کراؤ یا ان کی چھٹی کراؤ، یہ چل نہیں پائیں گے۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو لانے والے بھی اب ان سے پریشان ہو گئے ہیں کہ یہ تو ملک کو تباہ کر دیں گے۔ بھئی دیکھیے، جو ہماری ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ کسی بھی ملک کی، صرف فوج نہیں ہوتی، بہت چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ جو ہے وہ جو فیصلے کرتی ہے وہ اس وقت کرتی ہے جب ملک کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ٹرمپ برسردار آ گیا، اگر ٹرمپ کو کھلی چھٹی دے دی جاتی تو پتہ نہیں وہ کیا کرتا۔ وہاں کی اسٹیبلشمنٹ جگہ جگہ اس کو روکتی رہی، قانون بننے نہیں دیتی تھی، کبھی کچھ کرتی تھی، کبھی کچھ کرتی تھی۔ رزلٹ یہ ہوا کہ کیسے لنگڑا کے چل کے الٹا سیدھا وہ ملک چلتا رہا۔ اب یہاں صورتحال یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی ہاتھ چھوڑ کے بیٹھ گئی، میں نے کہا کوئی کام کرنے والے نہیں ہیں، ان کے پاس تو کچھ دماغ ہی نہیں ہے کہ بتا سکے کہ آگے کیسے چلنا ہے، کیا کرنا ہے، کیسے نہیں کرنا جی۔ اور ٹیم جو اکٹھی کی ہے وہ ٹیم بتاتی ہے کہ بے انتہا چنے ہوئے دنیا کے میں کہوں گا نالائق لوگوں کا مجموعہ ہے۔ تو ایسی صورت میں کیا کریں ہم؟ تو یہ وہ ساری صورتحال ہے جس میں 2 سال کی کارکردگی بھی کس پہ فخر کرے؟ پہلے آپ کہتے تھے کرپشن کرپشن کرپشن، پہلے نے کرپشن کی، آپ کیا کہیں گے؟ آپ بھائی 2 سال ہو گئے نا یار، آپ نے 50,000 گھر بنانے تھے، 20,000 تو بن جانے، 50 لاکھ بنانے تھے، اب 20 لاکھ تو بن جانے چاہیے۔ کتنے بنانے تھے انہوں نے؟ اس طرح ہی تھا، 1 کروڑ لوگوں کو نوکریاں دینی تھی، آپ نے آدھے فارغ کر دیے۔ ہر شعبے سے، ہر چیز میں آپ لوگوں کو فارغ کیے جا رہے ہیں، ہر جگہ آپ کٹ ڈاؤن لگاتے جا رہے ہیں۔ تو یہ اگر معیشت اس طرح بالکل تباہ حال ہو گئی ہے، اللہ نے ہم پہ بہت کرم کیا ہے، کرونا کی بیماری ہمارے ہاں ایک طرح کی کنٹرول میں ہے اور اس کے اثرات وہ نہیں ہیں جو یورپی ممالک میں ہوتے ہیں، تو ہم پھر اس کے باوجود بھی اپنی معیشت کو اگر نہیں چلا پائے تو پھر یہی ہے کہ اللہ کے ناشکرے، اور کیا کہہ سکتے ہیں۔ صحیح سر، کسی بھی حکومت کے اگر ہم بات کریں تو ڈفرنٹ طرح کے پہلو ہوتے ہیں، جس میں پولیٹیکلی، ایڈمنسٹریٹو، اور اس کے علاوہ ہم بات کریں فورن پالیسی کے حوالے سے، تینوں پہلوؤں کے حساب سے آپ اس حکومت کو فیل قرار دے رہے ہیں یا کچھ کسی میں چیز میں امپروومنٹ بھی ہوئی ہے؟ پہلے تو ہے پولیٹیکلی جی، تو پولیٹیکلی تو یہ حال ہے کہ کوئی اپوزیشن کی جماعت ان سے بات کرنے کو تیار نہیں، اور یہ اپوزیشن سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ صحیح۔ تو ایسی صورت میں اس کو پولیٹیکلی کیا کہیں گے؟ آپ اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں، سولو فلائٹ کر رہے ہیں اور آپ اکیلے آگے جا رہے ہیں۔ دوسری بات رہ گئی کہ فارن پالیسی کے لحاظ سے آپ نے کیا کیا۔ ایک تو معاشی طور پہ کیا کیا، وہ تو میں نے ذکر کر دیا، بیان کر دیا کہ کہاں پہنچے، کس حال میں پہنچے۔ تیسری صورت آپ نے کہا فارن پالیسی کے لحاظ سے ہم نے کیا کیا۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ فارن پالیسی پاکستان کی کنسسٹنٹ رہتی ہے اور اس پر ہماری اسٹیبلشمنٹ کی بلکہ فوج کی جو ہے بہت کڑی نگرانی ہوتی ہے۔ صحیح۔ ہمارے ہاں جتنی اچھی اور بری باتیں دونوں ہوئیں، مثال کے طور پر اگر ایوب خان کی حکومت آئی اور سکندر مرزا اور ایوب خان کے میں آج ہی پڑھ رہا تھا، تو اس کے پیچھے بھی ہماری فوج کا ہاتھ تھا، جب امریکہ یہ کنونس ہو گیا کہ یہاں جمہوریت نہیں چل پائے گی، اگر چلی تو شاید پرو امریکن حکومت نہ آئی۔ انہوں نے جس طرح حکومت چلائی وہ ایک ہماری فوج کے کہنے پہ تھی، ہم ان کے پیکٹس میں شامل ہو گئے اور بہت سی چیزیں ایک چلتی گئی۔ ہم آ کے اس وقت ایک ایسی فارن پالیسی پر چل رہے تھے جس میں چین سے سی پیک کے نتیجے کے طور پر ہم خطے میں ایک بہت سی ترقی کے پہلوؤں کو آگے بڑھ رہے تھے۔ جہاں ہمیں رکنا تھا رک جاتے تھے، مثلا ہم ایران کے ساتھ گیس نہیں لے رہے تھے، پائپ لائن نہیں بچھا رہے تھے، امریکہ اس پہ ناراض ہوتا تھا، ویسٹرن ورلڈ اس پہ ناراض ہوتی تھی، ہم رک گئے تھے۔ لیکن یہ نہیں ہم رکے تھے کہ ہماری جو سڑک بن رہی ہے گوادر پورٹ کو روکتے تھے، گوادر ہم نے کہہ دیا آ کے کہ صاحب سعودی عرب 10 ارب ڈالر جو ہے وہ گوادر کے پاس انویسٹ کر رہا ہے اور وہاں آئل ریفائنری لگا رہا ہے، کہاں لگی ہے؟ نہ آپ ادھر سے کچھ مل رہا نہ اس سے مل رہا ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں ہمارے جنرل سلیم آسم باجوہ کہ ہمارا سی پیک رکا نہیں ہے، چل رہا ہے، بلوچستان میں کام ہو رہا ہے، ہر جگہ کام ہو رہا ہے، یہ ہائیڈرو پاور اسٹیشن لگ رہا ہے، یہ جو ڈیم بن رہا ہے بادشاہ ڈیم، لگتا ہے کہ یہ بھی انہیں کی مدد سے بنے گا۔ یہ سارے کام 2 سال ہم نے ڈیلے کر دیے۔ وہ تھے رزاق داؤد، جب وہ آئے تھے، آتے انہوں نے کہا تھا اور گارڈین کو غالباً انٹرویو دیا تھا، برطانیہ کے اخبار کو، کہ پاکستان میں سی پیک کا کام 1 سال کے لیے مؤخر کر دینا چاہیے۔ وہ تو آپ نے 2 سال کر دیا۔ اب اگر آپ دنیا سے 2 سال پیچھے رہ گئے ہیں، آپ کی ترقی کی رفتار کم ہو گئی ہے، تو اس کو تو فارن پالیسی کیا ہے؟
امریکہ جو آپ کو پیسے دے رہا تھا، امریکہ جو آپ کو چین جو آپ کو پیسے دے رہا تھا، آپ کو ٹیکنالوجی دے رہا تھا، آپ کی ترقی کی رفتار میں آگے بڑھ رہا تھا، اس سے آپ ہاں امریکہ نے اچانک اپنا رویہ بدلا، ورنہ ٹرمپ کو کوئی سمجھا نہیں سکتا. وہ چاہتا تھا کہ افغانستان سے نکلے، اور وہ افغانستان سے نکلنے کے لیے پاکستان کے علاوہ کوئی اس کا مددگار نہیں ہو سکتا. اور اس وقت ہمارے دوست جو میجر ریٹائرڈ عامر ہیں، میجر عامر ہیں، اور ہی از اے لیجنڈری پرسن، افغان وار کی جو کام کیا ہے. مجھے یاد ہے کہ جب یہ باجوہ آئے تھے انہوں نے کہا ہی از دا مین جو افغانستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کر سکتا ہے. انٹیلیجنس آفیسر کا کام یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ دوسرے لوگوں کو سمجھے، ریڈ کرے کہ یہ کیا کر سکتا ہے. اور میرے خیال میں ہماری فوج جو ہے ایک بہتر طریقے سے افغانستان سے اپنا کردار ادا کر رہی ہے، اور یہ وہ کردار ہے جس کی وجہ سے امریکہ ہمارے ساتھ سافٹ کارنر رکھتا ہے. لیکن بات تو یہ ہے کہ ہم اس خطے کی اب ایران کے ساتھ بھی سی پیک میں تعلقات بننے چاہ رہے ہیں چین کے، تو ہم اگر اس سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے، ہمیں اس کی نہیں ملے گی. پائپ لائن چلو اب نہیں آئے گی، وہ چین کو جائے گی تو کچھ رستہ بنے گا. ہماری سڑک مکمل نہیں ہوگی، گوادر پہ ایئرپورٹ نہیں بنے گا جو کہتے ہیں جناب آصم باجوہ کہتے ہیں کہ بن رہا ہے. یہ ساری چیزیں ہم نہیں ہوں گی تو ہم پیچھے رہ جائیں گے. یہ چیزیں ہونا، اور یہی ہماری فارن پالیسی کی کامیابی کی دلیل ہوگی، اور یہی ہماری آگے بڑھنے کی نشانی ہوگی. صحیح. سر مجھے یہاں پہ بریک لینی، لیکن بریک سے آنے کے بعد پروگرام میں شامل کریں گے کہ بارشوں کے باعث کراچی میں پھر ایک دفعہ بحران سی کی صورتحال پیدا ہو چکی ہیں، اور جو سڑکیں ہیں وہ دریاؤں کا منظر پیش کر رہی ہیں. اس پر تفصیلی بات کریں گے اور سجاد میر سے اس مسئلے کا حل بھی پوچھیں گے، لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سر کراچی کی بات کریں تو کراچی میں آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح سڑکیں دریاؤں کا منظر پیش کر رہی ہیں. اس کے علاوہ ہم بات کریں تو نالے گندگی اگل رہے ہیں، کرنٹ لگنے سے بھی کافی لوگ جاں بحق ہو چکے ہیں. کیا اس مسئلے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ کراچی کی یہ حالت سن کر اور دیکھ کر جو ہے نا، سچ مچ جو کہا جاتا ہے کہ خون کے آنسو ہوتا ہے بندہ جی. یہی نظر آتا ہے کہ عجیب و غریب صورتحال باقی. اتنا خوبصورت شہر تھا اور اتنا خوبصورت شہر ہے اب بھی. ہم نے ہر چیز مثال کے طور پر وہاں سرکولر ریلوے چلتی تھی، میں نے اس میں سفر کیا ہے. آپ نے وہاں تجاوزات بنا دی، کون ذمہ دار ہے اس کا؟ دیکھو نا، یہ اگر کوئی اس کی اونرشپ نہیں لیتا اور ان ریلوے کی پٹریوں پر آپ عمارتیں کھڑی کرتے ہیں تو اس کا مسمار کر دینا چاہیے. صحیح. اس طرح اگر گندے نالوں کے اوپر آپ نے عمارتیں کر دی ہیں تو ان عمارتوں کا پورے شہر پہ اثر پڑتا ہے. وہ آپ نے کسی کو فیور نہیں کیا، وہ کراچی کے پورے شہر کو نقصان پہنچایا ہے. گندگی آپ اسے پھینکتے ہیں. کوئی ہم نے اس کو پلان نہیں کیا کہ ان نالوں کو ڈھکا جائے، کیا کیا جائے، دیواریں اس کے گرد بنائی جائیں، گندگی اس میں نہ جائے. اچھا، ہم نے تو یہ نہیں کیا کہ جو ہمارا انڈسٹریل ویسٹ والا پانی ہوتا ہے، ٹینریز کا پانی، ہر چیز کا پانی جو انڈسٹری سے باہر نکلتا ہے جس میں زہریلا مادہ ہوتا ہے، اس کو سمندر سے پھینکنے سے پہلے کنڈیشن کریں، اس میں صاف کریں، یا اس کی کوئی جو بھی طریقہ پروسیس ہے وہ اختیار کریں. یہ دنیا بھر میں ہوتا ہے، ہم نے نہیں کیا. ہماری مچھلیاں ساحلوں پر مرتی پھرتی ہیں، اور جو نالوں کا گندا پانی ہے اس میں تو اتنا کچرا پڑا ہوتا ہے کہ اگر سارا وہ سمندر میں چلا جائے تو سمندر چوک ہو جائے. یہ حالت ہوتی ہے. ہم نے ہر چیز زیر زمین کوئی ایسا انتظام جو کہ سیوریج کے لیے ہوتا ہے نہ لاہور میں ہے نہ کراچی میں ہے. پاکستان میں اس کا بھی تصور ہی نہیں ہے. اب وہ بڑا ان میں سے کوئی کہہ رہا تھا کہ لاہور میں تو ہم جی سسٹم بنا رہے ہیں کہ بارش کے پانی کو سیو کیا جائے نیچے جا کے. اصل میں وہ سسٹم اب نہیں ہے، کئی سال سے پلان ہوا ہے. صحیح. جیسے بھاشا کہتے ہیں کہ ہم نے بھاشا شروع کر دیا. بھائی شروع کرنا کوئی بات نہیں ہے، اس کو پلان ہوئے کئی سال ہو گئے ہیں، اس کی زمین خریدی جا چکی تھی. بات یہ ہے کہ گفتگو کرنا، مخالفوں کو نیچے دکھانا اور اپنی برتری جتانا یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. اصل امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ اس کے نتائج جو ہیں وہ سامنے لائیں. کراچی تو ایک ایسا شہر تھا کہ جس کا بلدیاتی نظام جو تھا وہ کسی صوبے کے بلدیاتی نظام سے زیادہ طاقتور تھا، اس کے وسائل تھے اور سب کچھ تھا. تباہ کر دیا آپ نے. صحیح. اور ایک سے زیادہ اچھے میئر آئے ہیں وہاں جنہوں نے کام کیا ہے. جی. ایسی تیسی کر کے رکھ دیا. سر اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں ٹی وی ٹوڈے کے بیورو چیف نے جوائن کیا، ملک منور کراچی سے. ٹیلی فون پر لائن پر موجود. جی السلام علیکم ملک صاحب. جی وعلیکم السلام. سجاد میر صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر جی. آپ سنائیں کیا حال ہے کراچی کا اس وقت؟ جی سجاد میر صاحب، آپ تو کراچی کے چپے چپے سے واقف ہیں، ہر علاقے چھوٹے بڑے سے. الحمدللہ. آپ نے دیکھا کیسا یہ ہستہ بستہ شہر تھا
फूलों का ये गुलशन शहर महसूस होता था लोगों को, और यहाँ पर ये बड़ा मेगा सिटी शहर था। मगर आज इसकी जो सूरत हाल है उसके बिल्कुल बरअक्स है। गुज़िश्ता 2 रोज से जो आज बारिश हुई है, कल की जो बारिश थी उसने कई मसाइल पैदा कर दिए थे, मगर आज जो जिला बस्ती में बारिश हुई है, जिला बस्ती के भी मुख्तलिफ इलाके, खासतौर पर अगर मैं आपको पॉइंट आउट करूं, नॉर्थ नाजाबाद टाउन और गुलबर्ग टाउन, ये 2 टाउनों में इतनी शदीद और मूसलाधार बारिश थी कि आज जो है वो जहां पर गाड़ियां सड़कों पर चलती थी, आज उन सड़कों पर गाड़ियां तैरती नजर आई हैं। लोग जो है सड़कें तालाब का मंजर पेश कर रहे थे, लोग गाड़ियों के साथ तैर रहे थे, बच्चे जवान जो है वहां पर डुबकियां मार मार कर इन सड़कों को तालाब की सूरत में वो एंजॉय कर रहे थे। ये सूरत हाल थी इन सड़कों की, शहरों की। मैं कुछ तस्वीर देखी है, विजुअल देखी है आयशा मंजिल की, जहां मैं रहता रहा हूं, 12 साल सिर्फ वहां रहा हूं, बाद में किसी और इलाके तारक रोड पे भी रहा हूं, डिफेंस में भी रहा हूं, लेकिन उस इलाके को मैंने बरसों वहां से गुजरा हूं। आज मैं हैरान हूं कि वहां तो नहरों दरियाओं की तरह पानी बह रहा था। जी बिल्कुल, आपने बजा फरमाया कि सुराब गोर से लेकर ये तिनटे की तरफ जाती है, ये इशारा पाकिस्तान कहलाती है। जी जी जी। और आयशा मंजिल जो है वो बहुत बड़ी चौड़ी शराह है, काफी कुशादा ये सड़कें हैं, मगर यहाँ पर सीवरेज का जो सिस्टम है वो बिल्कुल बैठ चुका है। चाहे वो मौजूदा मेयर कराची हो या साबका मेयर हो, उन्होंने सीवरेज के हवाले से कोई काम नहीं किए, जिसकी वजह से आज भी कराची के लोग जो हैं, इन चाहे वो सिंध हुकूमत हो या बल्दियाती इदारे हो, उनकी नाक़िस हिकमत अमली की वजह से आज शदीद कर्ब में मुब्तला है। 1 अरब रुपए के फंड जारी किए गए इन बरसाती नालों की सफाई के हवाले से, मगर सिंध हुकूमत, वजीर बल्दियात और मेयर कराची एक दूसरे के खिलाफ सिर्फ बयानबाजी और पॉइंट स्कोरिंग करते नजर आ रहे हैं। कराची के शहरियों को कोई परेशान हाल नहीं है। आज आयशा मंजिल की जो आपने खुद देखी, वीडियो देखी, फुटेज देखी, तस्वीरें देखी हैं, ये बहुत दर्दनाक सूरत हाल थी। आज वो शारा भी मुकम्मल तौर पर बंद रही, कई घंटे ट्रैफिक का निजाम जो दरम भरा रहा, गाड़ियां फंसी रही। इसी के साथ आपको मैं बताता चलूं कि जो सखीसन से जो बोर्ड ऑफिस की तरफ शारा जारी है, वहाँ पर केडीए चुरंगी है, पीपल्स कॉलोनी की चुरंगी है, इनकी सूरत हाल भी उसी तरह थी जैसे कि आयशा मंजिल की थी। वहां पर भी सूरत हाल यही थी, कई फुट जो है वो पानी वहां पर जमा हो गया। बरसाती जो नाले थे वो ओवरफ्लो होने की वजह से पानी घरों में, मार्केटों में, दुकानों में दाखिल हो गया। अभी भी ताहाल इस वक्त जिस वक्त आप लैंड पर हैं, इस वक्त भी सूरत हाल जो है वो बिल्कुल बरक्स है। घरों में पानी है, लोग पानी अपनी मतलब आपके तहत घरों से पानी निकाल रहे हैं, मगर कोई बल्दियाती इदारों के नुमाइंदे या मुंतखब MPA MNAs जो है उन्होंने इन इलाकों का विजिट नहीं किया, जिसकी वजह से आवाम जो है वो काफी उनसे भी नाराज दिखाई देते हैं। सूरत हाल ये है कि अगर हम बात करें जिला बस्ती के चेयरमैन रेहान हाशमी साहब की, तो उन्होंने भी बुलंद बांग दावे किए, मगर आज की जो बारिश है उसने तमाम दावों को उससे पोस्ट डाल दिया और उनके दावों की कली खोल कर रख दी है। अगर हम बात करें मेरे साथ, जो इस वक्त 2 रोज जो बारिश हुई है उसमें जो लोग जो जान गई है, 10 अफराद हैं जो कि मुख्तलिफ वाकयात में अगर सभी लोग जो नाकाम हो गए, आप ये कहना चाह रहे हैं। अब वक्त चूंकि हमारे पास बहुत थोड़ा है, इसलिए मैं आपकी ज्यादा बात नहीं सुन सकता, लेकिन आपने नक्शा खींच के रख दिया जी। बस्ती इलाके का, हर आदमी जो कि दावे करता था वो इस बात को आगे नहीं बढ़ा सका, उसको नजर आता है कि कुछ भी नहीं कर पा रहा। ये सूरत हाल यकीनन तशवीशनाक है, और जैसे कि उन्होंने कहा कि मैंने जिंदगी का बड़ा हिस्सा कराची में गुजारा है, वहाँ के एक इलाके को देखा है, पढ़ा है, समझा है। पौश इलाके में तीनों चारों जो है उसमें रहे हैं, तारक रोड पे रहा हूँ, डिफेंस में रहा हूँ, ये आयशा मंजिल जिसका जिक्र कर रहे हैं वहाँ रहा हूँ, ये शाहराह पाकिस्तान है जो हैदराबाद को पूरे मुल्क को जाती है, सब चीज़ों का सत्यानाश कर दिया उन्होंने, तबाह करके रख दिया। सही। मेरा ख्याल में ये एक ऐसी तशवीश सर, इस मसले का हल क्या है? आप ये तो पॉलिटिक्स की नजर हो गया है ना, तो आप इसका हल कैसे देखते हैं, क्या हल है? देखिए, इसका हल तो ये है कि ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। वैसे तो सूबाई हुकूमत चाहती है कि सारा कुछ उसके हाथ में रहे, वो करती कुछ नहीं। वफाकी हुकूमत चाहती है कि अगर हमने कुछ करना है तो फिर हम खुद करेंगे, सूबाई हुकूमत पे उन्हें एतबार नहीं है। बल्दियाती निज़ाम यहाँ का मजबूत तरीन निज़ाम था, और कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन जो थी वो पाकिस्तान की सबसे एक तवाना
ऑर्गेनाइजेशन थी, कम से कम 4 मेयर तो उसके जो 2 जमात इस्लामी के, 2 MQM के जो इफेक्टिव भी रहे, अब्दुस्तार अफगानी रहे, उसके बाद अब फारूक सत्तार रहे, उसके बाद निमतुल्लाह खान रहे, उसके बाद ये जो अब हैं आजकल मुस्तफ़ा कमाल, वो अपने अपने हिसाब सब लोग काम करते थे। लोगों को उनको पता था लोग उनके गिरेबान को पकड़ेंगे। किसी का काम जरा ज्यादा था, किसी का कम था, किसी में खामियां थी, किसी में अच्छा था, लेकिन शहर की ओनरशिप तो किसी को थी ना जी। अब आ जाते हैं कोई मुरीद हुसैन साहब या नासिर हुसैन साहब या क्या नाम है उनका, वो आ जाते हैं, कोई और सैयद गनी आ जाते हैं, वो अपना बयान देते हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, कर कुछ नहीं पाते। ये सूबाई हुकूमत का मामला नहीं जी। शहर को या तो वफाक अपने कंट्रोल में ले, ये फेडरल टेरिटरी डिक्लेयर की जाए। वो जो कहते हैं कि कराची को अलग कर दिया जाए और सिंध के लोग कहते हैं हम होने नहीं देंगे सिंध की तकसीम, ये सारे नारे हैं। आपको एडमिनिस्ट्रेटिवली कराची को एक ऐसा बंदोबस्त देना पड़ेगा जहां उनका काम भी हो सके और लोग उस काम के जरिए से कुछ नजाज भी पैदा कर सके। सर, इसी पर मजीद बात करने के लिए डॉक्टर फारूक सत्तार ने हमें टेलीफोन लाइन पर जी, फारूक सत्तार साहब वहाँ के मेयर हैं, मैंने अभी जिक्र भी किया उनका, और ज़ाहिर है कि वहाँ की सियासत से बहुत बाखबर है। अस्सलाम वालेकुम फारूक सत्तार साहब। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम सज्जाद भाई, आप इलेक्शन क्या कराची का क्या हाल है साहब? अच्छा भला छोड़ के आया मैं तो, अब क्या हो गया वहाँ? नहीं, असल में हम सबकी भी तवज्जो और हमारा मीडिया भी इतनी सारी चीजों में इंगेज होता है कि कराची जब खुद अपनी तरफ तवज्जो मबजूल कराता है और वो बच्चा जब रोता है तो फिर माँ सोचती है बच्चे के बारे में ना। लेकिन कराची जो है वो एक वाहिद और सबसे बड़ा कौमी शहर है, ठीक है, तरक्की का इंजन, मईशत का मरकज है और हजारों अरब रुपए के टैक्स और महासिल देता है मरकज को भी और सूबे को भी ना। तो ये सिर्फ कराची वालों के लिए अहम नहीं है, कराची, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, भालपुर, मुल्तान, उसके बाद फैसलाबाद और कोयटा, पिशावर, लाड़काना, दादू, इन सब के लिए भी अहम है ना कराची। तो ठीक, कोई शक नहीं है। तो मैं जहाँ मईशत का पहिया चलता है तो पूरे मुल्क की मईशत का पहिया चलता है, सीधी बात। तो मेरे ख्याल में अब हम सबको इसकी बहुत संजीदगी से फिक्र करनी होगी। सिर्फ इसको इस तरह नहीं देखना कि MQM ने 30-35 साल लगाए, उसे वोट मिला तो उसने क्यों ये वक्त जाया कर दिया, ये एक लंबी बहस हो जाएगी। हम आगे की बात करते हैं, इस पर बहुत बहस होती रही है। मैं तो मानता हूँ कि MQM के आगाज अच्छा था, मिडिल क्लास थी और शुरू में दोनों मेयर ने अच्छे काम किए, कम वसाइल कम इख्तियार में मैंने भी ठीक काम किया, नाले नहीं भरते थे, नाले साफ हो जाते थे, बारिश का पानी चला जाता था। उसके बाद मुस्तफा कमाल साहब के जमाने में तो बहुत सारे नालों पे एनक्रोचमेंट थी, वो भी तोड़ी गई, रास्ते खोले गए, पानी बह जाता था। अब क्या गड़बड़ हो गई है कि एक तो कराची की ओनरशिप किसी एक पार्टी के पास नहीं रही ना, या तो बल्दिया में भी PTI होती, सूबे में भी PTI होती और मरकज में भी। अच्छा, अब अगर ऐसा हो नहीं सकता, ये ख्वाहिश तो हो सकती है, तो फिर इन तीनों पार्टियों को ही मिलके कोई रास्ता निकालना होगा। कराची को ओन करना है, बचाना है, बनाना है। ये ओन होगा, बचेगा, बनेगा तो पाकिस्तान ओन होगा, बचेगा और बनेगा। आप समझते मेरी इस बात को ना? ठीक बात। तो पहली बात तो ये अब बच्चों की तरह लड़ने की बजाय इनको संजीदा होना चाहिए। और जो आपने कहा, लेकिन हल बहुत सारे हैं, लेकिन इन तजुर्बों पर जाने से पहले एक सबसे मौसर, बेहतर और गैर मुज़िर हल है, अगर वो हम कर लें और उस पर भी मसला ना हो तो फिर वफाक ले कराची को, फिर मुल्क में नए इंतजामी यूनिट बने। सूबों की बात नहीं कर रहा, तो हम सोचेंगे सिंध में भी 4-5 इंतजामी यूनिट्स बने, लेकिन चले उससे पहले एक और काम हो सकता है कि मेरी पिटीशन है आर्टिकल 140A की इंटरप्रिटेशन कि भाई गटर पानी खालिसतन मकामी बल्दियाती दायरे कार में आते हैं, वो सूबे के नहीं आते। कचरा उठाना, मास्टर प्लान, बिल्डिंग कंट्रोल, तामीरात, ये सारे काम मकामी और बल्दियाती है। ये कैसे सूबे ने ले लिए? आर्टिकल 140A की खिलाफ सुप्रीम कोर्ट इसकी इंटरप्रिटेशन कर दे। अब खालिद मकबूल साहब ने जब वजीर आजम PTI के उनके साथ इलाज किया है तो वो सारा पैकेज छोड़ दें, एक काम करा लेते, अपने मेयर और पूरे मुल्क के सारे मेयर और बल्दियाती इदारों के लिए इख्तियारात और वसाइल 140A के ले लेते और फर्रुख नसीम खड़े हो जाते, वजीर आजम खड़े हो जाते, अटर्नी जनरल खड़े हो जाते, खालिद मकबूल खड़े हो जाते, फारूक सत्तार भी साथ खड़े होते। अब फारूक सत्तार की पिटीशन को किसी ने नहीं उठाया, असद उमर ने नई पिटीशन डाल दी। इसका मतलब अब अगला मेयर PTI की ख्वाहिश है कि PTI का है तो उसके लिए इख्तियार लेंगे सुप्रीम कोर्ट से, MQM के मेयर के लिए नहीं लिए। हालांकि MQM की मेयर का कि अपने जो कारकर्दगी कंडक्ट है वो तो बहुत मिजरेबली फेल हुए,
جو اختیار تھا، جو وسائل تھے. ارے 1 ارب روپے میں نالے صاف ہوتے ہیں، آپ کو ہر سال اربوں روپے ملتے ہیں. اس میں سے آپ 1 ارب روپے اپریل میں آپ ٹینڈر کریں، مئی میں ٹھیکہ دیں، جون میں نالے صاف کریں اور جولائی میں بارشوں کا استقبال کریں. لیکن انہوں نے تو جولائی میں ورلڈ بینک سے 1.25 ارب لیا اور ناصر شاہ وزیر بلدیات اور میئر کراچی وسیم اختر نکلے، لوگوں کو انہوں نے گویا کہ خوشخبری دی. اب 3 دن پہلے بارشوں سے آپ نالے صاف کریں گے تو جو آپ گپ نکالیں گے وہ بارشوں سے واپس چلی گئی. ٹھیک تو اس بات. میں نالوں میں تو نالے تو صاف نہیں ہوئے. یہ ورلڈ بینک کا 1.25 ارب صاف ہو گیا سجاد بھائی. اور وہ قرضہ کون اتارے گا؟ کراچی والے، پاکستان والے، ملک کے لوگ اتاریں گے. تو یہ ساری، اب میں تو نوجوانوں پر انحصار کر رہا ہوں. میں نکل گیا ہوں، ایم کیو ملتی ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ملتی تو ٹھیک. 65-70%، 35 سال سے کم عمر لوگوں کو یو سی چیئرمین اور میئر بنانا ہے کراچی حیدرآباد، جہاں ہمارا بس چلے گا. اور شہر کے بہت ساری سیاسی جماعتوں کے نوجوان بھی اللہ کے فضل و کرم سے میری اس بات کو مان رہے ہیں کہ نوجوان دریا بچھانے، سوشل میڈیا کے لیے، اسٹیج سجانے اور نعرے لگانے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ٹھیک ہے. انہیں آگے انہیں سیاست کی بات دور دیں، تنظیم کی بات دور دیں، جماعت کی بات دور دیں اور بلدیات کی بات دور دیں اور وہاں سے ان کے کریئر کو آغاز کریں، ان کو ٹھیک بات. انگیج کریں بچے. یہ میرا مشورہ ہے. بالکل ٹھیک آپ نے کہا ڈاکٹر فاروق ستار صاحب. آپ خود دیکھا ہوا، سارا چلایا ہوا ہے، میئر رہے ہیں اور باقی میئرز کو بھی دیکھا ہے، سب کو دیکھا ہے. اپنے دونوں ساتھی، آپ اور آپ کے ساتھ ساتھی وہ بھی تھے اور دوسرے لوگ بھی تھے، عبدالستار افغانی بھی تھے، نعمت اللہ خان، سبھی نے کام کیا ہے. ان الیکٹڈ لوگ، ایڈمنسٹریٹر، وہ کام نہیں کرتا. عوام کا منتخب آدمی جو ہے وہی کام کرتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھا تجزیہ کیا جی. میرے خیال میں چونکہ بھگت چکے ہیں، دیکھ چکے ہیں، سمجھ چکے ہیں، اس لیے ان کا انالیسس بالکل ٹھیک ہے. جی صحیح. سر یہاں پہ مجھے بریک لینی ہے، لیکن بریک سے آنے کے بعد پروگرام میں شامل کریں گے کہ نیب قوانین بدلنے کے لیے حکومت نے ایک مسودہ پیش کیا ہے جس پر اپوزیشن سے مذاکرات بھی شروع ہو چکے ہیں. معاملات کس طرف جا رہے ہیں سجاد میر صاحب سے پوچھیں گے، لیکن اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक नासरीन। सर, नैब कवानीन बदलने के लिए हुकूमत ने जो मुसविदा पेश किया है, जिस पर अपोजिशन से मुज़ाकरात भी शुरू, ये मामला किस तरफ जा रहे हैं? देखिए, ये अब लगता है कि ये बात का एहसास तो हो गया हुकूमत को भी कि नैब के लिए नया कानून लाना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट ने बहुत खुलकर रिमार्क्स दिए, यहाँ वो रिमार्क्स जो हैं और जो तबसरा किया है ख़ास तौर पे जो नैब के चेयरमैन हैं उनके बारे में भी और अदारे के बारे में भी, वो अब बाइंडिंग तो है नहीं, इनको निकाल दें या अदारे को ख़त्म कर दें या कुछ कर दें, लेकिन ये इस बात की अलामत है कि आने वाले मुकदमात जो हैं वो इन्हीं रिमार्क्स की रोशनी में तय किए जाएंगे। और उनको शिकायत ये है, मसलन कोर्ट ने ये कहा कि 120 अदालतें और चाहिए आपकी, आपके जो मुकदमात हैं वो तो आसानी से ख़त्म नहीं हो रहे। ऐसी सूरत में उन्होंने कहा जी, हुकूमत ने कहा हमारे पास पैसे नहीं है, तो ये खड़ा क्यों खड़ा किया हुआ है? साल साल 2-2 साल लोग जो हैं जेलों में पड़े हुए हैं सॉरी, और कुछ कर नहीं पाते, ये क्यों आखिर ये किया हुआ है? दूसरी तरफ चेयरमैन नैब का अपना इमेज जो इतना टार्निश हो गया है, नहीं सिर्फ अदालत के हुक्म से नहीं बल्कि कुछ और मामला की वजह से, कि ये जो नया मसवदा है उसमें एक बात रखी हुई है कि चेयरमैन नैब की और डिप्टी जो चेयरमैन है और प्रोसिक्यूटर जनरल है उसका टेन्योर जो है वो बढ़ाया जा सकता है। ये 4 साल के लिए, इसका मतलब लगता ये है कि हुकूमत ने ये शिक जो है सिर्फ इसलिए रखी है कि उसको मालूम है कि अपोजिशन इसे कभी कबूल नहीं करेगी, और किसी हुकूमत अपोजिशन कभी कबूल कर सकती है इस शख्स को जो दुआ कर रहे होंगे कि इनका टेन्योर खत्म हो और नया आदमी आए। इसलिए नहीं कि ये बहुत ऑनेस्ट और सख्त आदमी है, बल्कि इसलिए कि इनके होते हुए कोई इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे। तो ये बात तो कोई नहीं मानेगा। अब उसमें और बहुत सी बातें हैं जिसकी कुछ ना कुछ लीक हो रहा है, आ रहा है। आज कमेटी की मीटिंग भी थी, अगर हुकूमत अपोजिशन कुछ बातों को अग्री कर लेती हैं, और जैसा कि अपोजिशन भी कहती है कि हो सकता है कि वो आइडियल सिचुएशन ना हो लेकिन बेहतरी की तरफ कदम हो, तो हम एक्सेप्ट कर लेंगे। उस कानून में अगर तब्दीली कर दी जाती, देखिए आप किसी को पकड़ लेते हैं, चेयरमैन का आपने इख्तियार दिया हुआ है, जिसको चाहे पकड़ ले। सर, फरहतुल्लाह बाबर ने भी कहा है कि चेयरमैन नैब के पास ये इख्तियार नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। ये किसी को गिरफ्तार करना जो है वो छोटी बात नहीं है, और अदालत का रिमार्क बड़े सीधे हैं कि आप किसी को जुर्म साबित हुए बगैर सजा नहीं दे सकते। और वैसे हमने आदत तो डाली हुई ये दे देते हैं कि अभी नवाज शरीफ पर जुर्म साबित नहीं हुआ था, हमने JIT बनाई थी और पहले सजा दे दी थी, एहसाब अदालत ने बाद में मुकदमा चलाया था। खैर, ये हमारी आदतें तो हमने खुद खराब की हैं कुछ मामलात पर, लेकिन ये है कि ये एक सोचने समझने वाली बात है कि हम पता नहीं, हमें तो उन लोगों के नाम मालूम होते हैं जो पकड़े जाते हैं और जो नोन लोग होते हैं, जिसके केस पे ये फैसला आया साद रफीक का, इतने अच्छे पॉलिटिशियन, इतने नामवर शख्स, इतना काम करने वाले, इतने मारूफ आदमी, और उनको पकड़ के अंदर डाल दिया। मुकदमा साबित नहीं हुआ, अब भी साबित नहीं हुआ, केस बना नहीं। तो ऐसी सूरत में पता नहीं कितने कारोबारी आदमी हैं जिनको डाल देते हैं। मुझे एक साहब ने कहा 5/7 का एक सेल होता है जिसमें डाल देते हैं, ना हवा होती है, ना कुछ होता है, ना रोशनदान होता है, उसमें रहना ही कैद तन्हाई में रहना एक बहुत बड़ा अजाब होता है। ऐसी सूरत में लोगों को कई महीने आप वहां रखकर क्या करना चाहते हैं, क्यों करना चाहते हैं, और आपने सारा ये जो किया हुआ है किस लिए किया हुआ है? तो इसको अब मीरशील रहमान है, 136 से 37 दिन कितने दिन हो गए कि वो जेल में हैं, सेल में हैं उनके। तो ये सारी जो बातें हैं, मेरा ख्याल में इसके बारे में कुछ उन्हें सोचना भी चाहिए और करना भी चाहिए। नैब के किसी मसवदे पर अगर कोई कंसेंसस हो जाता है और ये कानून बेहतर हो जाता है, वैसे तो ये कहते हैं अदारा खत्म करो, ये सारे इख्तियार मिसाल के तौर पर FIA को दे दो, यहाँ है उनके पास इख्तियार। हमने पैरेलल अदारे बना दिए हैं, अपने मसलन CBR के मुकदमा CBR फैसला करे जी, वो सिर्फ रिश्वत लेने के लिए बैठा हुआ है, सही कोई फैसले भी इंसाफ के तहत करे। तो बहरहाल सारी वो बातें हैं जिस पर अमल होना अब जो है नागज़ीर नजर आता है, और कुछ ना कुछ लगता है होके रहेगा। जी सर, अगली स्टोरी की जानिब बढ़ते हैं। सर, हमारे वज़ीर आज़म ने कहा है कि ईद और मुहर्रम के दौरान कोरोना से बचने के लिए एहतियात करें। उन्होंने क्या कहा है, आप पहले आपको सुनवाते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। अगर आपने ईद पे एहतियात कर ली तो इंशाल्लाह, और हम समझ रहे हैं कि मुहर्रम में भी हम उलमा से सबसे कह रहे हैं कि मुहर्रम में इसमें एहतियात कर लें, क्योंकि उसके बाद बाकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। और ये सारा जो सेक्टर है टूरिज़म का, ये रेस्टोरेंट्स का, इस सब को फिर हमें मौका मिलेगा कि ये अपना कारोबार शुरू करें। और फिर हमारे लिए इस मुल्क की अहमियत, हमारे मुल्क का मुस्तकबिल, हमारे बच्चे, हमारे स्टूडेंट्स, हमने अपनी यूनिवर्सिटीज़ खोलनी है, अपने कॉलेजेस, अपने स्कूल्स खोलने हैं,
تو وہ بھی اگر اچھے رزلٹس آ گئے اس عید کے بعد اور انشاءاللہ محرم کے بعد، تو پھر ہم وہ اسکول کالجز کا بھی سارا پھر ریویو کریں گے ایس او پیز کے ساتھ. تو مجھے یہ امید ہے کہ آپ اس اللہ نے جو ہمیں ایک بڑی مشکل وقت سے بچایا ہے، مجھے یہ امید ہے کہ آپ اس کی قدر کریں گے، اللہ کا شکر کریں گے، اور آپ پوری طرح عید پہ اور محرم. جی سر، اچھے رزلٹ حاصل کرنے کے لیے پنجاب حکومت نے آج رات سے صوبے بھر میں لاک ڈاؤن کا بھی اعلان کر دیا. اصل میں بات یہ ہے کہ دیکھیں حج کا اعلان ہوا ہے جی لیکن ساتھ ہی اعلان ہوا ہے کہ مسجد حرام میں اور مسجد نبوی میں جو ہے نماز پڑھنے کی لوگوں کو آنے کی اجازت نہیں ہوگی. یہ حج کیسا ہوگا، کون لوگ ہوں گے، کن کو یہ اعزاز ہوگا کہ وہ عمرہ بھی کر سکیں یا وہ طواف کر سکیں یا صحیح کر سکیں، اور کس طرح اس کو ایک رسم کے طور پر اس پر ادا کیا جائے گا. اس طرح یہ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ جو آپ لوگ شاپنگ کرتے ہیں نا اور مال کھلے ہوتے ہیں، رش پڑتا ہے، اس کو روکا جائے. تو انہوں نے لاک ڈاؤن کا جو اعلان کیا وہ عموماً شاپنگ مالز کی بندش کے حوالے سے کیا ہوگا اور عام زندگی میں تو نہیں اس طرح کیا. بس مقصد یہ ہے کہ آپ رش نہ کریں، اور یہ اعلان کر کے ہو سکتا ہے وہ تھوڑی بہت ہی چھوٹ بھی دے دیں. آپ کے لیے کچھ دکانیں کھلی رکھیں جہاں سے آپ کپڑے خرید کے لے آؤ. کل پرسوں ہم دیکھیں گے جو آپ نے کپڑے پہنے ہوئے وہ نئے ہیں کہ پرانے ہیں، تو نظر آ جائے گا کہ آپ نے کتنی شاپنگ کی ہے کتنی نہیں کی ہے. لیکن جو عمران خان نے بات کی ہے کہ وہ ہمارا سب چیز سٹینڈ سٹل ہے، بات اس نے ٹھیک کی ہے، اور ان کو ضرورت کیوں پڑی پیش آئی بات کہنے کی کہ پچھلی عید پہ چھوٹ دی گئی تھی، اور آخری دنوں میں چھوٹ دینے کا رزلٹ یہ نکلا تھا کہ کورونا کے کیسز ایک دم بڑھ گئے تھے. رش ڈال دیا تھا لوگوں نے جی، اور خریداری کی انت کر دی تھی جس کی کوئی سر حکومت ٹائمنگ بھی تو کم رکھتی ہے نا، تو اس دوران رش تو ہوگا. نہیں دیکھیے بات اب تو جو بھی آپ نے شاپنگ کرنی ہے ان دنوں میں کر لی ہوگی لوگوں نے، اب چند دن رہتے ہیں، اس میں رش کرنے کی کیا توقع ہے. جب چاند رات 29 کا چاند ہوتا ہے تب اس رات پہ رش پڑتا تھا، اور لوگ کہتے تھے پاگل ہو گئے کہ یہ پتہ نہیں تھا کہ ہو سکتی عید پہلے کچھ کر لیتے. 30 پہ نہیں پڑتا تھا، پڑتا تھا. اب پھر یہ ہوتا تھا کہ لوگ جو تھے وہ آپ لڑکیاں وڑکیاں رات کے وقت مہندی لگانی، چوڑیاں پہنیاں، اسی میں پورا مارکیٹ بھر جاتی تھی. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اب سب کو احساس ہونا چاہیے کہ اکٹھا نکلنا، اجتماع کرنا، یہ کرنا جو ہے یہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، اور خطرناک ثابت ہو سکتا ہے تو اس کے نتیجے میں پھر لاک ڈاؤن بڑا سخت بھی ہو سکتا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ حکومت جو ایک سمارٹ لاک ڈاؤن کے نام پہ ذرا نرم لاک ڈاؤن کرتی ہے تو اسی کو جاری رہنا چاہیے، اور لوگوں کو احتیاط کرنا چاہیے، قربانی میں بھی، باہر جانے میں بھی، شاپنگ میں بھی. رزلٹ سے نکلے گا کہ اللہ کرے یہ وقت گزر جائے، اس کے بعد محرم کا وقت آنا ہے. محرم کو بھی قابو کرنا جو ہے، مذہبی جذبات اس وقت اتنے شدید ہوتے ہیں، وہ آسان نہیں ہوتا، اور پرابلم وہاں پیدا ہوتے ہیں. ایسے نہیں ہے کہ وہاں پرابلم پیدا نہیں ہوتے، ہر مذہبی اجتماع پہ ہو رہے ہیں، عمرے حج پہ ہو رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ایران میں زیارتوں سے کورونا تیز ہوا تھا، پھیلا تھا. اور یہ سب اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ یہ کہتا ہے کہ دیکھو اس گڑبڑ میں نہیں رہو کہ اللہ ہمیں چونکہ اس کے دین کی کوئی خدمت کر رہے ہیں یا کوئی زیارت ثواب کے لیے کر رہے ہیں تو اللہ ہمیں معاف کر دے گا. انہوں نے کہا کہ اللہ کی سنت نہیں بدلا کرتی، اللہ وہی کرے گا جو قانون فطرت ہے، اس کا تقاضا ہے، اسی کے مطابق چلیں گے. تو میرے خیال میں ہمیں اس بات کا احساس کرنا چاہیے، اور اپنی عادات جو ہیں خاص طور پر ان دنوں میں عید اور محرم میں وہ بہت محتاط انداز میں ہمیں اس کو آگے لے کے چلنا ہوگا. جی صحیح. سر اگلی سٹوری پہ بات کر لیتے ہیں. سر حکومت سرکاری ملازمین کی کارکردگی کا جائزہ لے کر کام نہ کرنے والے ملازمین کو وقت سے پہلے ریٹائر کرنے کی طرف اقدامات اٹھا رہی ہے. یہ حکومت جو ہے نا یہ وہ سسٹم ہے جو چل نہیں پائے گا. ہمارے ہاں فوج میں یہ ہے کہ میجر کے بعد ایک آدمی جو ہوتا ہے اس کی پروموشن جو ہوتی ہے اس کی کارگزاری جہاں اس کے بہت سی رپورٹوں کے تحت ہوتی ہے، پھر کرنا ہوتا ہے، پھر کرنا ہوتا ہے، پھر بریگیڈیئر ہر بار بورڈ ہوتا ہے. سولی میں ہوتا ہے کہ ایک ترتیب کے ساتھ وہ ترقی کرتا جاتا ہے. اچھا یہاں کوئی ایسا پھول نظام بناؤ کہ وہ فوجی انداز میں ان کی جگہ جگہ ٹیسٹ ہو، ان کا امتحان ہو، ان کو دیکھا جائے، ان کو پرکھا جائے، ورنہ یہ تو بلیک میلنگ ہو جائے گی. بالکل. اور یہ روکنے کے لیے اپنے ملازموں کو آگے بڑھنے سے روکنے کے لیے وہ کہیں گے اس کی کارگزاری اچھی نہیں. کارگزاری اچھی نہ ہونے کی وجہ سے ان کا جو سیکٹریٹ ہے، غالباً سیکٹریٹ ہی کہتے ہیں، ان کی جو سروس ہوتی ہے، سیکٹری جنرل ہی ہوتا ہے جو اس کا فوج کا ہوتا ہے، وہ بہت مضبوط ایک ادارہ ہوتا ہے جو بڑی مضبوطی کے ساتھ ہر چیز کا جائزہ لیتا ہے، ہر بندے کی کارکردگی کو پرکھتا ہے اور اس کو دیکھتا ہے. اس کو ٹیمپر کرنا آسان نہیں ہوتا.
ہمارے ہاں تو جس کو چاہیں گے جو کر دیں گے، اتنے لوگ نکال دو، اتنے لوگ اتنے نکال دو، یہ ہو نہیں سکتا. ہمیں اپنی پروموشن آگے جانے کے پہلے ہی بھٹو صاحب نے اس کو خراب کر دیا تھا، اور خاص طور پر لیٹر انٹری کے نام پر ایک مصیبت ڈال دی تھی. ہم جس کو چاہتے ہیں گریڈ 20 میں بھیج دیتے ہیں، کس کو چاہتے ہیں 19 میں ریٹائر کر دیتے ہیں. اب میرے خیال میں یہ کام ابھی نہیں کرنا چاہیے. ہمیں احتیاط کے ساتھ اپنے نظام کو وضع کرنا چاہیے. ہم روز کہتے ہیں 1 سے لے کے 16 تک کے ملازمن کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا جائے گا آگے، یعنی کہ ہر روز کبھی کہتے ہیں ہم پینشن نہیں دیں گے، کبھی کچھ کہتے ہیں. جو منیمم اس ملک قوم کے لوگوں کو مل رہا ہے اس پہ تو آپ کو جمنا پڑے گا. آپ کہتے ہیں یہ 475 ہماری پینشن چلی جاتی ہے، اس میں ظاہر ہے کہ فوجی پینشن بھی سول میں آتی ہے، زیادہ وہی ہے 370 وہ ہے 100 قریب ان کی. یہ اب آپ کو اس بوجھ کو برداشت کرنا ہے، اس کو لے کے آگے چلنا ہے. آپ ملک کی ترقی کی رفتار کو تیز کریں، آگے بڑھائیں. صرف اسی صورت میں آپ کچھ جو ہے اپنی کارکردگی دکھا سکتے ہیں، اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، ورنہ شاید آپ کچھ بھی نہ کر پائیں. صحیح سر، کلوزنگ ریمارکس. کلوزنگ ریمارکس یہ ہے جی، اب یہ حالات جو ہیں ایک لحاظ سے بہتر بھی ہو گئے ہیں، اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات بھی شروع ہو گئے ہیں، اور ملک کے اندر بڑی سکون کے ساتھ ہم اس قسم کی حکمت عملی بنا رہے ہیں کہ یہ عید کے دن زیادہ بہتر طور پر گزریں. اللہ کرے کہ اسی ہوش و آواز کے ساتھ ہمارے معاملات آگے بڑھیں. صحیح جی. ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. کل پھر حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.